मैं हूँ एक फूल अदा खाने का, मैं हूँ एक फूल अदा खाने का। कैसे करता है चमन अश्क फिशानी सुनिए, एक मासूम की छोटी सी कहानी सुनिए। जिसकी रूह दाद है खुद उसकी जबानी सुनिए, बेजबा फूल की एजाज बयानी सुनिए। करबला वालों का हर नक्श कदम ताजा है, गुंचाए गुल में भी शब्बीर का गम ताजा है। मैं हूँ एक फूल अदा खाने का, मैं हूँ एक फूल अदा खाने का। मैं हूँ वो फूल जो हर दावते मातम में रहा, मैं हूँ वो फूल जो कोसर कभी जमजम में रहा, मैं हूँ वो फूल जो तत्हीर की शबनम में रहा। मैं हूँ वो फूल जो तत्हीर की शबनम में रहा, मैं हूँ वो फूल जो अब्बास के परचम में रहा। जो तत्हीर की शबनम में रहा, मैं हूँ वो फूल जो अब्बास के परचम में रहा। मेरी हर फूल से तासीर जुदा मिलती है, मेरी खुशबू से मरीजों को शिफा मिलती है। मैं हूँ एक फूल अदा खाने का, मैं हूँ एक फूल अदा खाने का। लोग ताबूत की चादर में सजाते हैं मुझे, ताजिए खानों में भी शान से लाते हैं मुझे, अपने बच्चों को तबरुक में खिलाते हैं मुझे, अपने बच्चों को तबरुक में खिलाते हैं मुझे। मैं जो गिर जाऊं तो पलकों से लगाते हैं मुझे। इसकी बैत पे गौर कीजिएगा। मैं जो गिर जाऊं तो पलकों से लगाते हैं मुझे, खुश नसीबी है मेरी शाह के गम पर जाना, मेरी मेराज है गादी के आलम पर। मैं हूँ एक फूल अदा खाने का, मैं हूँ एक फूल अदा खाने का। और मैं हूँ सूरज का दुलारा, मैं हवाओं का हबीब। काम है मेरा निराला तो मेरा काम अजीब, मुझको परचम में जगह मिलती है पंजे के करीब। आप समझे, मैं हूँ सूरज का दुलारा, मैं हवाओं का हबीब। काम है मेरा निराला तो मेरा काम अजीब, मुझको परचम में जगह मिलती है पंजे के करीब। आसमानों से भी ऊंचा है बहुत मेरा नसीब, नामे अब्बास की तस्बीह पढ़ा करता हूँ, गुफ्तगो मश्क सकीना से किया करता हूँ। मैं हूँ एक फूल,
سلامت میں ہوں ایک پھول ادا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ادا خانے کا، درد سمجھے تو کوئی کاش میرے ہاروں کا، ساتھ اچھا نہیں لگتا ہے مجھے خاروں کا، شوق ہے تاج کی زینت کا نہ سرداروں کا، منتظر رہتا ہوں گلشن میں عزاداروں کا، تازیے پر جو مجھے لا کے چڑھا دیتے ہیں، سارے نبیوں سے میری شان بڑھا دیتے ہیں، میں ہوں ایک پھول ادا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ادا خانے کا۔ اور مسدس کافی لمبی ہے، ایک اچھا عمدہ بن نتیجہ دے کر پھر ایک لگ آپ جس کا حکم ہے وہ پڑھوں گا۔ اور یہ شعر میرا خیال ہے حاصل کلام شعر جو آپ کو سننے جا رہا ہوں۔ اب جب بھی کوئی ایام ہوتے ہیں شروع، آپ لوگ تازیے اور زیارات نکالتے ہیں، آپ نے وہاں پہ پھولوں کے خشک ٹکڑے جو دیکھے ہوں گے، اس کا فلسفہ سنیے گا، وہ خشک ٹکڑے کیوں ہیں؟ وہ فلسفہ ہے، اس کا مفہوم دینے جا رہا ہوں۔ بے زباں کی بھی عبادت کے سلیقے دیکھو، میرا کعبہ میرا قبلہ میرے سجدے دیکھو، کتنے مضبوط ہیں شبیر سے رشتے دیکھو، آؤ سامان ادا میں میرے ٹکڑے دیکھو، لطف کھلنے کا ملا ہے مجھے مرجھانے میں، آخری سانس بھی گزری ہے ادا خانے، بے زباں کی بھی جیو بے زباں کی بھی عبادت کے سلیقے دیکھو، میرا کعبہ میرا قبلہ میرے سجدے دیکھو، کتنے مضبوط ہیں شبیر سے رشتے دیکھو، آؤ سامان ادا میں میرے ٹکڑے دیکھو، لطف کھلنے کا ملا ہے مجھے مرجھانے میں، آخری سانس بھی گزری ہے ادا خانے میں، میں ہوں ایک پھول ادا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ادا خانے کا۔